अस्सलाम वालेकुम गाइस। उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। आज का व्लॉग हम स्टार्ट करते हैं। आज हम बना रहे हैं, क्या बना रहे हैं? बिरयानी। अगेन बिरयानी। गाइस ये घी है और घी के नीचे यू नो वेरी वेल क्या है, ये गर्म हो गया घी। अब इसमें हम ऐड करेंगे सबसे पहले प्याज। गाइस ये चेक करें, ये फ्राई हो रहे हैं। अब हम इसमें चिकन ऐड करेंगे। चिकन अब इसको मिक्स भी करेंगे। समझ गया। एक चम्मच इसमें हम नमक ऐड करेंगे। नमक, साल्ट फॉर ये है अदरक लहसुन। अब हम इसमें अदरक लहसुन डालेंगे। अदरक लहसुन का पेस्ट मिक्स कर दिया। अब इसको हम अच्छे से हिला लेंगे ताकि ये मिक्स हो जाए। सुनते हो गाइस? मेरा मोबाइल हीट अप हो जाता है, मेरा आईफोन ना कहीं तबाह हो जाए। मैं लाइट भी ऑफ हो गई आईफोन की, इसने मैं लाइट उड़ा दी गाइस। इसको अच्छे से मिक्स करते रहेंगे, इसलिए मैंने इसको दूर किया। ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। गाइस अब हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे। टमाटो फिर इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे ऐसे। मेरे को जूम नहीं करना चाहिए, वो मैं कर लेती हूँ, बस ये मिस्टेक होता है। ये क्या है? ये लेमन जूस, लेमन का जूस भी होता है। फिर क्या है, ये पी लूँ? गाइस ये रेड चिल्ली, लाल मिर्चें, वो नमक, साल्ट एज पर साल्ट, और ये दही है, और ये क्या है? लेमन जूस। और ये वाले मसाले भी दिखाने हैं। लाइट ही नहीं चल रही मोबाइल की, वो मेरा मोबाइल हीट अप हो गया आपकी कुकिंग से। Oh my yes. सो गाइस अब ये भी इसके अंदर जाएंगे। इसके अंदर रेड चिल्ली डालेंगे हम। रेड चिल्ली, साल्ट एज पर साल्ट, लेमन जूस ही डाल दी है। अब इस सबको मिक्स करेंगे ऐसे। आप लोगों को तो पता नहीं होगा, मैंने सोचा बता दो कैसे मिक्स करते हैं। डिप्रेशन कर लिया। अब इस सबको मिक्स करेंगे। आप लोगों को तो पता नहीं होगा ना मिक्स कैसे। वेलकम। मम्मा मैंने बोला वेलकम। ये तो लाइव नहीं है गाइस, दिस इज़ नॉट लाइव। गाइस मैं ना लाइव भी आती हूँ। आई एम लाइव होस्ट, तो मैं ऐसा पंगा नहीं लेना, ठीक है? कंट्रोल। बिरयानी मसाला, दिस इज़ बिरयानी मसाला। अब इसको भी मिक्स कर लेंगे। वेलकम प्याज, वेलकम टमाटो, वेलकम एवरीवन। टैप करो गाइस, टैप। अब ये हमने मिर्ची कट की है ऐसे, आप लोगों ने भी इस शेप में कट करनी है, ठीक है? राइस चेक कर रहे हो? माशाल्लाह, नाइस शेप। माशाल्लाह। गाइस ये मैं बना रही हूँ, मैं फिर ना बाद में कहना तुमने नहीं बनाई। इसको अच्छे से इसकी बनाई करके फिर हम इसमें मिर्ची डालेंगे। अभी ये मिक्स हो रहा है। ये राइस अच्छे से धो के भिगो के रख दिए हैं मम्मा ने। और क्या डालना है इसके अंदर? बस। और गाइस कुछ भी नहीं डालना, ये भी डालना है। मेरा मोबाइल भी हीट अप हो रहा है बार। ये रायते के लिए, दिस इज फॉर रायता। गाइस ये मम्मा कर रही है, हम इसको देखते हैं।
اب ہم اس میں پانی ڈالیں گے، مطلب بریانی بنانے کے لیے پانی ڈالتے ہیں نا. تو گائز یہ آپ اپنے حساب، مما تو حساب سے ڈالتی ہیں اپنے، آپ لوگ اپنا دیکھ لینا. اچھا میں بتا دیتی ہوں، اگر 1 کپ رائس ہے تو کتنا پانی؟ اگر 1 کپ رائس ہیں تو کتنا پانی ڈالتے ہوتے ہیں؟ 2 کپ پانی؟ 3 کپ؟ 2 ڈالتے ہیں. لیکن میری مما حساب سے ڈالتی ہیں اپنے، انہیں پتہ ہے. یہ ہم نے گرین چلی بھی ڈال دی ہیں. اب ہم اس کو پکنے کے لیے چھوڑ دیں گے تاکہ ہم اس میں رائس ایڈ کر سکیں اور ہماری بریانی جلدی سے ریڈی ہو سکے. اوکے گائز، اوکے گائز، اب ہم اس کے اوپر پلیٹ دے دیں گے تاکہ یہ پانی بوائل ہو جائے، پھر ہم اس میں رائس ڈالیں. یہ میں نے کچھ نہیں کیا گائز، یہ خود ہی خراب ہو گیا سب کچھ. Oh my God. ککمبر کٹنگ. میری کٹنگ چیک کرو گائز. سکس منٹس. ابھی کتنے منٹس پڑے ہیں؟ 4 منٹس پڑے ہیں. گائز یہ چھری میرا انتخابی نشان ہے. یہ ہو گیا رائتے کے لیے. دیکھیں پانی بوائل ہو چکا ہے، ہو رہا ہے. یہ گرتا ہے کہیں پہ. اب ہم اس کے اندر رائس ڈالیں گے. ادھر دوسری طرف ہمارا سلاد. اوہو یہ کیا ہوا؟ میں نے کچھ نہیں کیا گائز. یہ ہم رائس ڈال رہے ہیں اس میں. یہ ہم نے اس میں رائس ڈالنے ہیں. لائٹ چل رہی ہوتی اتنی پیاری شیپ آنی تھی. موبائل کی لائٹ ہی نہیں چل رہی وہ ہیٹ کی وجہ سے گائز. اس کے اندر ہم نمک 1 چمچ نمک ڈالیں گے اور پھر اس کو اچھے سے مکس کر لیں گے تاکہ یہ رائتے کی شیپ میں آ جائے. نے اس میں رائس ڈال دی ہیں. اس میں زیادہ چمچ نہیں ہلانا گائز جب آپ نے مطلب رائس ڈال دینے ہیں، ورنہ وہ جو رائس ہوتے ہیں نا وہ ٹوٹ جاتے ہیں. اوکے گائز سمجھ آ گئی اس بات کی. دیکھو ہماری بریانی بننے میں تھوڑا سا ٹائم رہ گیا بس، پھر مزیدار بریانی. اور میں ہم نے اس کے اندر رائس ڈال دی ہیں. اب اس کو اچھے سے آرام سے، زیادہ تیز چمچ نہیں ہلانا اس میں ورنہ رائس ٹوٹ جاتے ہیں. کچھ ٹائم میں ہی ہماری بریانی بن کے ریڈی ہو جائے گی. ہمارا رائتہ ریڈی ہے، میں دکھاتی ہوں. نائس شیپ. جو میں نے اس دن بریانی بنائی تھی نا اس سے مزے کی ہوگی گائز، کیونکہ وہ میں نے بنائی تھی. یہ مما نے بنائی ہے تو یہ زیادہ یمی ہوگی. Nice. نمک ہم مطلب چیک کر کے اور ڈال سکتے ہیں بعد میں. پر ہم اس میں دھنیا ڈالیں گے. یمی. اب اس کو مکس کریں گے. بہت آرام سے اس میں چمچ مکس کرنا ہے، زیادہ جیسے میں کر رہی ہوں ویسے بھی نہیں کرنا.
गाइस अब हम इसको दम दे देंगे. कितने मिनट दम देना है? 15 मिनट दम देना है हल्की आंच पे. ओके गाइस, अब मिलते हैं 15 मिनट्स के बाद. हमारी बिरयानी गाइस रेडी है. ये हमने दम से उतारा. यम्मी यम्मी. ओके गाइस, मिलते हैं कल वाले व्लॉग के साथ. ख्याल रखिए अपना. मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और लाइक